अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक हाफिज़ जी अकेडमी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। इंशाअल्लाहुल करीम आज से हम जो है एक सीरीज़ का आगाज़ कर रहे हैं जिसमें आपको मदनी क़ायदा बेसिक टू एडवांस आपको सिखाया जाएगा। इस कायदे को पढ़ने के बाद इंशाअल्लाहुल करीम आप कुरान करीम मखारिज के साथ तजवीद के साथ पढ़ना सीख जाएंगे इंशाअल्लाहुल करीम। तो इसकी प्लेलिस्ट बनाई जाएगी, एक एक वीडियो जो है प्लेलिस्ट में मौजूद होगी इंशाअल्लाह करीम। आज पहला लेसन है, लेसन नंबर 1 से हम आगाज़ करेंगे। लेसन नंबर 1 हम पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह करीम ये रहा हमारा लेसन नंबर 1, सबक नंबर 1, तख्ती नंबर 1। यहाँ से हमने पढ़ना स्टार्ट करना है। आज की वीडियो में हम ये पढ़ेंगे और नेक्स्ट क्लास में आगे चलेंगे फिर, ठीक है। स्टेप बाई स्टेप हमने पढ़ना है। तो अब से अर्थ है चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल के आइकन कॉल पे क्लिक कर लें, स्क्रीन के ऊपर डबल टच के लाइक भी कर दीजिए, ठीक है। और अगर आपको कोई चीज़ समझ में ना आए तो आप कमेंट करके पूछ भी सकते हैं। चलिए फिर बाकायदा क्लास का आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। सबक से सबसे पहले आपको यहाँ पर मैं एक चीज़ बताता चलूँ। इस सबक का नाम है, इस लेसन का नाम है हुरूफ़ मुफ़रीदात, ठीक है। ये इसके कवायद लिखे हुए हैं, ये इसके उसूल लिखे हुए हैं इस तख्ती को पढ़ने के हवाले से, इस सबक को पढ़ने के हवाले से कि कहाँ पर जो है किस तरीके से जो है हमें पढ़ना है। इसके हवाले से यहाँ पर लिखे हुए इसके कवायद उसूल, ठीक है। पहली लाइन में लिखा हुआ है हुरूफ़ मुफ़रीदात यानी हुरूफ़ तेज़ 29 है, ठीक है। यानी पूरे कुरान करीम में जो हुरूफ आते हैं, अल्फ़ाबेट जो होते हैं वो 29 होते हैं। 1 2 3 4 5, ठीक है। ये 10, ये 15, ये 20, 25, 30, ये 29 हो चुके हैं, ठीक है। पूरे कुरान करीम में 29 हुरूफ में से कोई ना कोई एक हर्फ आएगा, यानी इन 29 हुरूफ को इस्तेमाल किया गया, कोई 30वां हर्फ बाहर से नहीं आएगा, ठीक है। अच्छा, इन 29 हुरूफ में 7 हुरूफ ऐसे होते हैं जो हर हालत में पुर पढ़े जाते हैं, यानी मोटे पढ़े जाते हैं। इन्हें हर हालत में मोटा पढ़ना होता है, चाहे इनके ऊपर कोई भी हरकत आ जाए, ज़बर आए, ज़ेर आए, पेशा, कोई भी हरकत आई ऐसे ही, ठीक है। तो इन 29 हुरूफ में 7 हुरूफ होते हैं जो मोटे पढ़े जाते हैं। वो कौन कौन से हुरूफ हैं यहाँ पर हाईलाइट करके आपकी आसानी के लिए लिखे हुए हैं इस कायदे में, रंगीन कायदे में। ख, साद, दाद, तो, ज़ा, गैन और काफ, ये 7 हुरूफ हैं जिन्हें मोटा पढ़ना होता है पूरे कुरान करीम में, कहीं पर भी है, किसी मकाम पर है। इसके अलावा इस तख्ती में, पहले तख्ती में 3 हुरूफ ऐसे होते हैं जिनको अदा करते हुए जो है सीटी की तरह आवाज़ निकलती है, जैसा कि ज़ा, सीन और साद, ठीक है। इन हुरूफ को अदा करते हुए पहले सीटी की तरह आवाज़ निकलती है, फिर ये हुरूफ जो है अदा होते हैं। तो इसी वजह से इनका नाम पड़ गया, इनको नाम देते हैं सीटी वाले हुरूफ का। क्या कहते हैं? सीटी वाले हुरूफ कहते हैं। ये सीटी वाले हुरूफ 3 हैं, ठीक है, जिनमें सीटी निकलती है। और हुर्फ़ मुस्तालिया यानी जो मोटे पढ़े जाते हैं हुरूफ, वो कितने हैं? वो 7 हैं जी। कौन कौन से? ये नीले वाले, ये 7 हुरूफ हैं, ठीक है। इसके अलावा इस तख्ती में यहाँ पर बताया गया है कवायद में कि हुरूफ़ मुफ़रीदात 29 हैं, ठीक है। इनमें जो है हुरूफ़ मुफ़रीदात में 4 हुरूफ ऐसे हैं जो होठों से अदा होते हैं, बाकी हुरूफ पर होठ ना हिलने दें। वो कौन से हुरूफ हैं जो होठों से अदा होते हैं? बा, फ़ा, मीम और वाव। यानी जब इन हुरूफ को अदा करते हैं तो होठ हिलते हैं, बाकी हुरूफ को अदा करते हैं तो होठ नहीं हिलते। जैसे ता, सा, हा, ख, दाल, दाल और रा, ठीक है। आप कहेंगे अलिफ में तो होठ हिल रहे हैं, तो मैं कहूँगा भाई अगर अलिफ को खोल कर लिखा जाए, उर्दू में लिखा जाए, देखा जाए तो अलिफ के अंदर फ़ा भी मौजूद है, देख रहे हो। अमज़ा लाम ज़बर, अमज़ा ज़बर आ, लाम फ़ा लिफ, अलिफ यहाँ पर आपको फ़ा नज़र आ रहा है, ठीक है। अलिफ के अंदर यहाँ पर फ़ा है, अलिफ अलिफ, ठीक है। जब फ़ा पढ़ा जाएगा तो होठ हिलेंगे यहाँ पर। इसी तरह इसके अंदर जीम के अंदर एंड में मीम आ रहा है, मीम साकिन है, तो यहाँ पर जीम एंड में जाके मीम जब पढ़ा जाएगा तो वहाँ पर होठ हिलेंगे, ठीक है। ये चीज़ आपको उम्मीद करते हैं क्लियर होगी ऑटो ये कवायद, ठीक है। इन 29 हुरूफ में 7 हुरूफ ऐसे हैं जो हर हालत में पूरे यानी मोटे पढ़े जाते हैं, इन्हें हुरूफ़ मुस्तालिया कहते हैं, ठीक है। जो मैंने आपको बता दिया हुरूफ़ मुस्तालिया कितने हैं? 7 हैं, वो ये लिखे हुए हैं, ख़ा, साद, दाद, तो, गैन, काफ। और इनका मजमूआ जो है खुस्सा दगतिन किद है। मजमूआ याद करने का मतलब ये होता है कि आपने मजमूआ याद कर लिया तो आपको एक कवायद याद हो जाएंगे, हुरूफ़ मुस्तालिया याद हो जाएंगे, ठीक है।
ایک کسی چیز کو آسانی سے یاد کرنے کے لیے اس کا مجموعہ یاد کر لیتے ہیں کہ اس میں خا صاد بھی ہے، ضاد غین طا قاف طا، ٹھیک ہے، یہ زو جو ہے زو ہیں جی. تو یہ چیز جو ہے اگر آپ یاد کر لیتے ہیں تو آپ کو اس کے مسئلے بھی یاد ہو جائیں گے. ٹھیک ہے، تو یہ قواعد آپ نے یاد کر لینے ہیں. ٹھیک ہے، آپ کے قواعد یاد کریں گے. اور اگر آپ قواعد زبانی اس طرح جو لکھے ہوئے ہیں وہ یاد نہیں بھی کر پاتے تو آپ اپنے طور پر بھی آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ اگر کوئی آپ سے پوچھے عرف مصطلح کتنے تو آپ بتا سکیں 7 ہے جی. عرف مصطلح کتنے 7 ہیں، کون کون سے ہیں آپ بتا دیں، خا صاد ضاد طا ظا غین قاف. اسی طرح آپ سے کوئی پوچھے سیٹے والا حروف کتنا تو آپ بتا دیں زا سین صاد. ٹھیک ہے، اسی طرح آپ سے کوئی پوچھے ہونٹوں سے کتنے حروف ادا ہوتے ہیں تو آپ بتا دیں 4 با فا میم واو. وہ یہاں پر لکھے بھی ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، ہونٹوں سے صرف 4 حروف ادا ہوتے ہیں، با فا میم واو. ان کے علاوہ باقی اوپر ہونٹ نہیں لگیں. ان 3 حروف زا سین صاد کو ادا کرتے وقت سیٹی کی طرح تیز آواز نکلتی ہے، اس لیے ان حروف کو حروف صفیریہ یعنی سیٹی والے حروف بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے، چلیے اب اس تختی کو پڑھ لیتے. یہ تھے اس تختی کے قواعد، اس تختی کا اصول کہ کس طرح سے ہمیں اس تختی کو پڑھنا ہے. تو چلیے پڑھتے ہیں پہلے تختی کو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف الف. بعض ہمارے دوست بھائی جو یہاں پر غلط پڑھ رہے ہوتے ہیں وہ کیا پڑھتے ہیں، الف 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 پڑھیں گے غلط ہو جائے گا. تو یہاں پر کیا ہے، فا ہے. الف با با کھینچیں گے یہاں پر ایک الف کے برابر، کیونکہ الف سے پہلے یہاں پر زبر آ رہا ہے، الف مدہ ہو رہا ہے، ایک الف کھینچیں گے یہاں پر. با اسے بے نہیں پڑھنا، بے تے سے نہیں پڑھنا، وہ اردو میں پڑھا جاتا ہے، عربی میں کیا پڑھتے ہیں، با پڑھتے ہیں. با با تا اسے بھی تے نہیں پڑھنا بلکہ کیا پڑھنا ہے، تا پڑھنا ہے. تا جیسا کہ یہاں پر لکھا بھی ہوگا قواعد میں، حروف مفردات کو یعنی حروف تہجی کو یہاں سے لے کر یہاں تک تجوید و قرأت کے مطابق عربی لہجے میں ادا کریں، اردو تلفظ سے پرہیز کریں جیسے بے تے سے. ٹھیک ہے، اسی طرح توئیں زوئیں وغیرہ ہرگز نہ پڑھیں بلکہ با تا سا حا خا طا ظا پڑھیں. ٹھیک ہے، اس لیے ہم نے یہاں پر پڑھنا ہے با تا ایک الف کھینچ کر پڑھیں گے، سا بغیر سیٹی کی آواز نکالیں، سا جیم 5 الف یہاں پر کھینچ کر پڑھیں گے کیونکہ یہاں پر مد آپ کو نظر آ رہی ہوگی، مد لازم ہے. جتنے بھی یہ مد والے حروف ہیں، دال ذال سین شین صاد ضاد عین غین قاف قاف لام میم نون واو، ان حروف میں ہمیں کیا کرنا ہے، 5 الف کھینچ کر پڑھنا ہے. ٹھیک ہے، 5 الف کھینچیں گے، جیم کھینچ کر پڑھنا ہے، حا ایک الف کھینچیں گے، خا ایک الف کھینچیں گے، خا کو موٹا ہی پڑھنا ہے اور پھر مصالحے میں سے خا. دال ٹھیک ہے، 5 الف کھینچنا پورا، ذال را ایک الف کھینچیں گے صرف اور را کو موٹا ہی پڑھنا ہے، را زا سیٹی کی طرح آواز نکالنی ہے، ایک الف کھینچنا ہے، سین کھینچ کر پڑھنا ہے 5 الف، شین 5 الف کھینچ کر پڑھنا ہے، صاد صاد نہیں پڑھنا ہے اسے بلکہ پڑھنا ہے صاد صاد. اینڈ میں چھوٹی سی آپ کو دال نظر آ رہی ہے، ساکن کلکلا کرنا ہے یہاں پر، صاد ضاد اسے بھی ضاد نہیں پڑھنا بلکہ ضاد پڑھنا ہے، ضاد الف دال ساکن تو کیا بنا ضاد. اسی طرح اسے پڑھنا ہے تو، تو الف ہے یہاں پر. ٹھیک ہے، تو واو الف نہیں ہے، تو نہیں پڑھنا، تو پڑھیں غلط ہو جائے گا، وہ عربی میں نہیں پڑھتے وہ اردو میں پڑھتے ہیں. تو غا اسی طرح اسے بھی غا نہیں پڑھنا بلکہ غا پڑھنا ہے، غا موٹا پڑھنا ہے اور پھر مصالحے میں سے سیدھا ایک الف کھینچیں گے، غا عین حلق کے درمیان والے سے ادا کریں گے اور یہاں پر مد لین لازم کریں گے، کھینچیں گے یہاں پر مد کو 5 الف، غین یہاں پر بھی کھینچیں گے 5 الف اور غین کو موٹا پڑھیں گے، ف ایک الف یہاں پر کھینچنا ہے فا کو، قاف 5 الف کھینچیں گے موٹا پڑھیں گے اور پھر مصالحے میں سے قاف، کاف اسے باریک پڑھنا ہے، کیف نہیں پڑھنا بلکہ پڑھنا ہے کاف پڑھنا ہے. ٹھیک ہے، اور اسے قوف پڑھنا موٹا پڑھنا ہے، نقطے والا قوف موٹا پڑھا جاتا ہے، ڈنڈی والا کاف باریک پڑھا جاتا ہے. لام کھینچیں گے 5 الف، میم 5 الف کھینچیں گے کیونکہ ان کے اوپر مد ہے ان حروف کے اوپر، نون واو